टू द शो इकोनॉमी इन फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, सबसे पहले बताएंगे आपको वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से ये शोबे में इस्लाहात के लिए एक कमेटी कायम कर दी है। इससे पहले हम आपको बताते चलें कि जो थोड़ा सा OGDC के हवाले से भी ये रिपोर्ट है कि 7 एक्सप्लोरेशन से ज़्यादा एक्सप्लोरेशन भी हो गई हैं, तो यहाँ पर थोड़ी सी इस्लाहात होनी चाहिए। और इस कमेटी के अंदर तमाम जो हमारे कहते हैं ना कि पेट्रोलियम शोबाजात हैं, इनके अंदर जो चीज़ें न्यू आ रही होंगी, इनोवेशन आ रही होगी, वो सब जो है वो इन इस्लाहात के अंदर आ जाएंगी। और ये रिफॉर्म्स जब होंगे तो आप देखेंगे कि हमारे लिए ख़ासकर जो एक रिफाइनरी या ऑयल एंड गैस सेक्टर है, ENP सेक्टर है, इन तमाम चीज़ों में जो है वो एक चेंजेस आएंगे। आज इसके हवाले से बात करेंगे पावर डिवीज़न। आज से IMF के बिजली के शोबे में इस्लाहात से मुताल्लिक ब्रीफिंग देंगे। आपने कल भी ये न्यूज़ देखी थी कि BISP के थ्रू टारगेटेड सब्सिडी देने के ऊपर बात हो रही थी बिजली के सेक्टर के अंदर, यानी कि पावर टैरिफ के अंदर। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं IMF से डिस्कशन करना और टारगेटेड चीज़ों को टेक ऑन करना काफ़ी हद तक नीड ऑफ द आवर है। और हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की जो जितनी कोशिशें हैं इकॉनमी को राह रास्त पे लाने के लिए या इकॉनमी को मज़ीद अपवर्ड बढ़ाने के लिए, वो वाज़ेह तौर पे दिखाई दे रही हैं। आज इसके हवाले से भी हम डिटेल डायसेक्शन करेंगे और हम बात करेंगे स्मार्ट वाटर मीटर्स की तनसीब के लिए पाकिस्तान एंड जापान में $3.5 मिलियन का अग्रीमेंट जो है वो हो गया है। और ख़ासकर अगर हम इस बात के बारे में बात करें कि जितनी ज़्यादा स्मार्टनेस या जितनी ज़्यादा हम IT सेक्टर के अंदर डिजिटाइजेशन की तरफ जाएंगे, उतना ही हमारे लिए बेहतर होगा। और एक और गुड न्यूज़ जो आपको देना ज़रूरी है, PIA के हवाले से 9.35 अरब रुपए यानी कि बिलियन रुपीज़ का जो कारोबार है वो किया है, प्रॉफिट बुक किया है PIA गवर्नमेंट एंटाइटी। और साथ साथ हम बात कर रहे हैं वो एंटाइटी जो कि लॉस मेकिंग थी, अब एक पॉजिटिव प्रॉफिट मेकिंग बन चुकी है। और इसके हवाले से ये एक मुनाफा यानी कि जो प्रॉफिट है वो ये रिकॉर्ड है, क्योंकि यहाँ पे हम ये भी देख रहे हैं कि जितनी ज़्यादा गवर्नमेंट जो एक हम कहते हैं ना SOEs हैं, इनको जितना ज़्यादा प्राइवेटाइजेशन के हवाले से बात हो रही थी, उतना ही PIA को सबसे पहले कहा जा रहा था कि सबसे पहले PIA की बारी आएगी और PIA जो है वो अगर प्राइवेटाइज हो जाती है तो ये हो जाएगा। लेकिन अब हम यहाँ देख रहे हैं कि प्रॉफिट बुक हो रहे हैं, तो इसके हवाले से आज डिटेल डिस्कशन करेंगे। एक रिपोर्ट है हमारे पास, पहले वो देखते हैं इकॉनमी के हवाले से। और ख़ासकर ये बताना ज़रूरी है कि कल जो एक पब्लिकेशन हुई थी बैरन के हवाले से, तो पहले आप ये रिपोर्ट देखें, फिर वापस आते हैं और ये न्यूज़ आपसे पूरी शेयर करते हैं। आलमी मालियाती जरीदे ने पाकिस्तान की माशी तरक्की और इक्तसादी इस्तेहकाम को करिश्मा करार देते हुए आलमी सरमायाकारों को मशवरा दिया है कि अगर पाकिस्तान में सरमायाकारी नहीं करेंगे तो बाद में पछताएंगे। मौजूदा हुकूमत की पायदार माशी इस्तेहकाम के लिए काविशों के समरात का आगाज हो चुका है। वॉल स्ट्रीट जर्नल की सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन बैरन ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि 25 करोड़ 50 लाख आबादी वाला ये मुल्क गुज़िश्ता 2 साल में माशी करिश्मा बन चुका है। रिपोर्ट के मुताबिक वतन अजीज में सालाना 40% महंगाई अब तकरीबन सिफर हो चुकी है। 2031 में मैच्योर होने वाले पाकिस्तानी यूरो बॉन्ड की कीमत 40 सेंट फी डॉलर से बढ़कर 80 सेंट हो गई है। कराची स्टॉक एक्सचेंज इंडेक्स 3 गुना हो चुका है। बैरन ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि मौजूदा हुकूमत ने सितंबर में IMF से $7 अरब के मुआहदे पर दस्तखत किए और पाकिस्तान का हालिया मुआशी इस्तेहकाम 2022-23 के करीब दिवालिया होने के तजुर्बे से शुरू हुआ है। मजमूई कौमी पैदावार की शरह गुज़िश्ता साल 2.5% तक वापस आई। मालियाती खाते गैर मामूली तौर पर मतवाजन है। करंट अकाउंट मुस्बत है। प्राइमरी फिजिकल सरप्लस मौजूद है और मौजूदा हुकूमत मुस्बत इकदाम के सबब पायदार माशी इस्तेहकाम की जानिब गामजन है। जी, रिपोर्ट आपने देखी। और ख़ासकर जब आलमी जरीदे ये इस बात की खबर को नशर कर रहे हैं कि पाकिस्तान की इकॉनमी में बहुत ज़्यादा बेटरमेंट देखी जा रही है, अब इन्वेस्टर्स की जो एक खासकर फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं वो बहुत देख रहे हैं कि पाकिस्तान की इकॉनमी में गुंजाइश नज़र आ रही है, यानी कि अपवर्ड डायरेक्शन, एक स्टेबिलिटी और एक ख़ास कर एक कंसिस्टेंसी नज़र आ रही है। ये इसीलिए है कि तमाम इकोनॉमिक पॉलिसीज़ जो गवर्नमेंट की जानिब से दी जा रही हैं वो काफ़ी हद तक मौसर और काफ़ी हद तक वर्कआउट करते हुए दिखाई दे रही हैं। वी हैव अ गेस्ट इन लाहौर स्टूडियोज़, उनको वेलकम करेंगे। जवाद रिजवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आप इकोनॉमिस्ट भी हैं, एक्सपर्ट भी हैं, उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जवाद साहब, वेरी वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम। क्या कहेंगे? सबसे पहले बैरन एक इंटरनेशनल पब्लिकेशन, उसने कहा है कि पाकिस्तान की इकॉनमी स्टेबल दिखाई दे रही है और देयर इज़ नो डाउट अबाउट इट कि यहाँ पर एक हम कह सकते हैं इन्वेस्टर्स आके फ्रेंडली भी एटमॉस्फेयर एंजॉय कर सकते हैं, और दूसरा ये कि उनकी जो इन्वेस्टमेंट है
وہ بہت زیادہ جو ہے وہ ایک ٹرسٹ یعنی کہ ایک محفوظ ہاتھوں میں دکھائی دیتی ہے. اس کے علاوہ وائی گلوبل انویسٹرز آر کیپنگ دیئر آئی آن اٹ, تو یہ بھی کچھ آپ نے دیکھا ہوگا, نیوز پیپرز کی ہیڈ لائنز بھی تھی. تو کتنے زیادہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ابھی لوگ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی جو ایک اکانومک ایک وائبرنسی نظر آ رہی ہے وہ اپورڈ ڈائریکشن میں جائے گی, اور جو کہ اب ایک جنگ بندی کے بعد جو ایک سرکمسٹانسز ہیں وہ کتنا زیادہ سپورٹیو ہوں گے؟ جی وعلیکم السلام نتاشا. دیکھیں جو اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ وال اسٹریٹ جرنل کے جو سسٹر کنسرن ہے اس نے بھی پاکستان کی اکانومی کے اوپر ایک رپورٹ کی ہے, اور دوسرے انٹرنیشنل جو ادارے ہیں وہ بھی پاکستان کی اکانومی کو بہتر کر رہے ہیں. فچ نے بھی ریٹنگ بہتر کی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں پاکستان نے جو بیسکس تھی ان کی کریکشن کو, ان کو ٹھیک کرنے کے اوپر, فنڈامنٹلز کو ٹھیک کرنے کے اوپر توجہ دی. پچھلے 2-2.5 سالوں کے درمیان جو پاکستان نے ایک بہت مشکل, پاکستانی عوام نے, پاکستانی گورنمنٹ نے اور پاکستان کے اداروں نے ایک بہت مشکل وقت کاٹا, یہ اس کا ثمرات ہیں. جو مشکل وقت ہے جس کی وجہ سے ہم آج نکل کے یہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں, اور ہم ایک ایسی سٹیج پہ آ گئے ہیں کہ جنگ بندی کے باوجود آپ دیکھیں کہ جنگ بندی جیسے ابھی جنگ شروع بھی ہو گئی تھی, اس کے دوران بھی ہمارے اکنامک سینٹیمنٹس کو ڈاؤن ورڈ نہیں تھے. ہماری اسٹاک مارکیٹ بہت اچھے پرفارم کر رہی تھی, اور انٹرنیشنل انویسٹرز ہیو ٹرسٹ ان پاکستان کہ یہ پاکستان جو ہے یہاں سے ریباؤنڈ کر رہا ہے, ریزیلینٹ ہے, اور یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنا ایک بہت اچھا چانس ہے, اپرچونٹی ہے. اگر جو یہاں پہ اس وقت انویسٹمنٹ نہیں کرے گا وہ اس اپرچونٹی کو مس کر دے گا. اور اپریل نے بھی اپنی جو رپورٹ دی ہے اس کے اندر یہی چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ تمام ایسے اقدامات جو ملک کی معیشت کو سٹیبل کرنے کے لیے, ملک کو ڈیفالٹ سے نکال کے ریکوری اور بوسٹ کی طرف لے کے جانے کے لیے ضروری تھے, وہ اس حکومت نے مسلسل کیے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ گورنمنٹ نے بہت ہی ایسے جسے کہتے ہیں ہم سخت فیصلے لیے تھے جس کے گورنمنٹ کو بہت زیادہ, جسے انیشل ہم کہتے ہیں کہ کرٹیسزم کا بھی سامنا کرنا پڑا, لوگوں کو بھی پرابلمز ہوئی, لیکن گورنمنٹ نے اپنا جو پاتھ ٹو ریکوری جو ہے اس کو ڈسٹرب نہیں کیا, اس کو چھوڑا نہیں. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آپ کا جو پاتھ آف ریکوری وہ ایک ہی اس میں کنسسٹنسی کے ساتھ, پالیسی کے ساتھ چلتا رہا. تو آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری تمام جو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں وہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں اور چیزیں امپروو ہو رہی ہیں. اچھا, پرائم منسٹر صاحب نے تھوڑا سا اگر آج کی نیوز کے حوالے سے بات کر لیں کہ پیٹرولیم شعبے میں اصلاحات کے حوالے سے کمیٹی قائم کی ہے. یہاں پہ یہ دیکھا جا رہا ہے کہ آئی ایم ایف کو بھی جو ہے وہ ایک تھوڑا سا بریفنگ دی جا رہی ہے, اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاور ٹیرفز کے حوالے سے اور پاور سبسڈی کے حوالے سے ہمارے پاس نیوز ہے کہ BISP کے تھرو جو ہے وہ ٹارگیٹڈ سبسڈی دی جائے گی. تو ہمارے پاس جو ایک ڈیلی کا ایک ویکیوم ہے نا جو کہ کریٹ ہو رہا ہے, اس کے حوالے سے کیا بات کریں گے؟ کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب از ویری کین کہ کسی نہ کسی طریقے سے اکانومی کا جو پاتھ ہے وہ کلیئر ہو جائے, اور ساتھ ساتھ ہمارے یہاں بجٹ سے پہلے جو ہمارا فسکل ڈسپلن ہے وہ الائن ہو جائے. جی بالکل, جیسے میں نے بھی بات کی کہ جو گورنمنٹ کی مسلسل کنسسٹنٹ اکنامک پالیسی ہے, اپنے فسکل ڈسپلن کو بہتر کرنے کے لیے تمام سٹیپس لیے گئے تھے, اور اسی کی کنسسٹنسی آپ دیکھیں گے کہ آنے والے بجٹ میں بھی نظر آئے گی. اب اس کے اندر ایک جو ہم نے ابھی آپ نے بات کی کہ جو پیٹرولیم سیکٹر کی ریفارمز ہیں وہ اس ملک کے لیے بہت ضروری ہیں, جس کے اندر ایک بہت امپورٹنٹ ٹاسک جو گورنمنٹ لے رہی ہے, جو کرنے جا رہی ہے پیٹرولیم سیکٹر کی اسمگلنگ کو روکنے کے لیے, وہ تمام جو ہماری ٹریکنگ سسٹم اسٹیبلش کر رہی ہے پیٹرولیم کی, جو ہماری موومنٹ ہے اس کو ٹریک ڈاؤن کرنے کے لیے, اس سے آپ کی اسمگلنگ جو ہے بہت ایک میسو اس میں کٹ آئے گا. اور اٹ از ایکسپیکٹڈ کہ 400 سے 500 ارب روپے کی جو ہماری اسمگلنگ ہوتی ہے پیٹرولیم سیکٹر میں, جو آلموسٹ $1.5 بلین بنتی ہے, وہ ختم ہوگی. یہ ہمارا ایک ایسا فیکٹر ہے جو اس ریفارمز کا حصہ ہے, جس کے اندر آپ دیکھیں گے کہ ہمارے جو اسمگلنگ کے معاملات ہیں, اور یہ گورنمنٹ تو جب سے آئی ہے تب سے SIFC جب سے یہ بات کرتی ہے, مسلسل ایک بات اسٹریس کرتی ہے کہ ہم نے اسمگلنگ کو روکنا ہے اور اکانومی کو ڈاکومنٹ کرنا ہے, تمام چیزوں کو ریگولرائز کرنا ہے, جس سے گورنمنٹ کے ریونیوز بھی انکریز کریں گے اور جو مارکیٹ ڈسٹورشنز بھی ختم ہوگی. ایک تو یہ فیکٹر ہے جو ہماری پیٹرولیم سیکٹر ریفارم ہے, اس کے اندر ایک بہت بڑا جو کمپوننٹ ہے وہ یہ ہے. اور دوسرا, جو انٹرنیشنل ڈونرز ہیں وہ پاکستان کو ہمیشہ ایک ہی بات کہتے رہے کہ اکراس دی بورڈ سبسڈیز دینے کے بجائے ٹارگیٹڈ سبسڈیز دیں, تاکہ جو آپ کا جوڈیشیس یوز آف دی ریسورسز ہو, نہ کہ وہ لوگ بھی اس سبسڈی کا ایڈوانٹیج لے لیں جن کے لیے وہ اس کے لیے اپلیکیبل نہیں ہے, وہ اس کو اس کیٹیگری میں فال نہیں کرتے.
IMF یا جتنے بھی ڈونر ایجنسیز ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ نے جو لوور اسٹیٹا آف جو اکانومی ہے اس میں جو لوگ ہیں جو لو پاورٹی لیول ہیں ان کو آپ نے سبسڈی دینی ہے تاکہ ان کا اسٹینڈرڈ آف لیونگ امپروو کیا جائے. یہی وجہ ہے کہ جو بجلی کے بلوں کی سبسڈی ہے اس کو بھی PISP کے پروگرام کے ساتھ اٹیچ کرنے کا پلان کیا جا رہا ہے. IMF بھی یہ ریکمینڈ کر رہا ہے اور آلریڈی ہمارے جو کنسرن ادارے ہیں وہ اس کے اوپر کافی پہلے بھی کام کر چکے ہیں. اسی کے اوپر ہم بات کریں تو پنجاب گورنمنٹ جو ہے ایک بہت بڑا اپنا فوڈ سبسڈی ہر بجٹ میں دیتی تھی. تو پنجاب گورنمنٹ نے پچھلے سال اپنی جو فوڈ سبسڈی تھی جو آٹے کے اوپر سبسڈی ہوتی ہے یا دوسری الائڈ آئٹمس کے اوپر سبسڈی ہوتی ہے اس نے آلریڈی اس کو PISP کے جو بینیفیشری ہیں اس کے ساتھ اٹیچ کر دیا تھا اور سبسڈی کو بہت ٹارگٹ کر دیا تھا. اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ چیزیں جو ہیں وہ جن لوگوں کا حق بنتا ہے ان تک پہنچنا شروع ہو گئی اور جو اکراس دی بورڈ سبسڈی تھی وہ ختم ہو گئی. اس سے کچھ انیشلی اکنامک جو ہمارے پالیسیز ہیں اس پہ امپیکٹ آتا ہے. کچھ چیزوں کے اوپر ڈبیٹ بھی ہوئی, کچھ ہماری جیسے فوڈ آئٹمز اس کے اوپر کافی ڈبیٹ ہوئی, لیکن لانگر رن آپ دیکھیں گے کہ یہ جب آپ مارکیٹ اکانومی کے اوپر جاتے ہیں, آپ فری اکانومی کی بات کرتے ہیں اور ٹارگیٹڈ سبسڈیز دیتے ہیں تو آپ کی اکنامک پاتھ جو کلیئر ہوتا ہے اور آپ کی اکنامک ایکٹیویٹی بہتر ہوتی ہے. تو یہی گورنمنٹ کرنا جا رہی ہے جو کہ ہمارے IMF پروگرام کا ویسے بھی حصہ ہے کہ IMF کہتا ہے کہ جو آپ نے جتنا بھی ہمارا پروگرام چل رہا ہے اس میں وہ کہتے ہیں جوڈیشیس یوز آف دی ریسورسز کریں, اپنے سیلف ریونیو جنریشن کو انکریز کریں, اکنامک اور فائنینشیل ڈسپلن کریٹ کریں, بجٹ ڈسپلن کریٹ کریں. تو گورنمنٹ کا فوکس وہی ہے اور اس سے بہتری آئے گی. رائٹ, اس کے اوپر فوکس یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کا فوکس جو ہے وہ بہت زیادہ کین ہو رہا ہے. تھوڑا سا اگر ہم جاپان کے ساتھ ایک ڈیل ہم کرنے جا رہے ہیں اسمارٹ میٹرز کے حوالے سے کہ یہ اس کی تنصیب ہوگی, اس کے حوالے سے بھی بتائیے گا. اور دوسرا جو ہماری گورنمنٹ انٹائٹی PIA اس کی ایک زبردست پروفٹ میکنگ ہیبٹ بن گئی ہے جو کہ ہم دیکھ رہے ہیں, اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ زبردست پروفٹ دیکھا گیا 9.35 بلین روپیز کا, جو کہ ہمارے لیے بڑی ایک سرپرائزنگ سی نیوز ہے کیونکہ کافی عرصے سے ہم SOEs کو بلیڈ کرتا ہوا دیکھ رہے تھے, لیکن اب یہاں پر PIA کے حوالے سے ایک چیز ہمارے سامنے آئی ہے. اس کے حوالے سے کیا کہیں گے جواز صاحب؟ جی, جو ہمارے جو اسمارٹ میٹرز ہیں واٹر مینجمنٹ کے لیے وہ بہت ضروری ہیں. جب ہم اس وقت پاکستان کا ایک بڑا مسئلہ جو آنے والے دنوں میں بنتا جا رہا ہے وہ اویلیبلٹی آف دی واٹر ہے, جو ہمارا کنزیومیبل واٹر ہے اس کی ہے. تو یہ ہمارے اسمارٹ میٹرز جو جاپان کے ساتھ مل کے ہمارے ایک ایگریمنٹ ہوا ہے اور یہاں پہ انسٹالیشنز ہوں گی, وہ ہمارے پانی کا جو بے دریغ استعمال کرتے ہیں اس کو استعمال کو بہتر طریقے سے اور اچھے طریقے سے اور پانی کے بچاؤ کے لیے ایک بڑا اہم رول ادا کرے گی. اور اس سے ایک اور چیز جو ہے ہماری ڈیجیٹائزیشن جو گورنمنٹ کا فوکس ہے, ہمارے اداروں کو ڈیجیٹائز کرنا, ہر چیز کو لنک کرنا. اس سے ایڈوانٹیج یہ ہوگا کہ ہمارے جب سمارٹ میٹرز انسٹال ہوں گے تو اس کی ڈیجیٹائزیشن کا پروسیس بھی بہتر ہوگا اور گورنمنٹ کے جو ڈپارٹمنٹس ہیں واٹر اینڈ سینیٹیشن جن کو ہم واساس کہتے ہیں اس کی ریکوری بہتر ہوگی اور جو ہمارے لاسز ہیں وہ کم ہوں گے. یہ تو ہمارا ہے جاپان کے ساتھ جو ہو رہا ہے ایگریمنٹ اس کے معاملات. لیکن دوسری طرف آپ نے ایک بات کی PIA کی, تو PIA کے اندر اگر ہم دیکھیں PIA نے ہمارا پھر ایک آپریشنل پروفٹ دیا ہے اوور 9 بلین روپیز کا, جو پہلے بھی دیا تھا. یہ اچھی چیز یہ ہے کہ گورنمنٹ نے جو ایک مینجمنٹ کی PIA کو ایک بہتر طریقے سے جب ہم اس نے اپنا اس کے پرائیویٹائزیشن کے پاتھ کے اوپر ڈالا تو سب سے بڑا ایشو یہ آتا تھا کہ اس کا جو ڈیٹ کے ساتھ چل رہا تھا اس کے ساتھ کوئی بھی انویسٹرز کو اس طریقے سے ایک اینٹی کے طور پہ نہیں دیکھتا تھا, اس کے لیے کوئی پروفیٹیبل بزنس نہیں نظر آتا تھا. جب گورنمنٹ نے اس کو جو اس کی لائبلٹیز تھی اس کو کیا نام ہے ذمہ داری گورنمنٹ نے لے لی اور اس کو سپریٹ کر دیا, تو جو گورنمنٹ اس سے نتیجہ یہ نکلا, یہ چیز سامنے آئی کہ جو ہماری PIA ہے وہ ایک لاس میکنگ اینٹی اس طریقے سے نہیں جس طرح نظر آتی ہے. اس نے اپنا آپریشنل پروفٹ دینا شروع کیا. اٹس مین اٹ ہیز اے پوٹینشیل ٹو گرو, اٹ ہیز اے پوٹینشیل ٹو گیو پروفٹ, کیونکہ پرانا لائبلٹیز ساتھ چل رہی ہیں, پرانا ڈیٹ اس کا ساتھ چل رہا ہے. اس ڈیٹ اور لائبلٹیز کی وجہ سے اس کا جو پروفٹ ہے اس کے اندر آف سیٹ ہو جاتا تھا اور یہ مسلسل لاس میکنگ اینٹی نظر آتی تھی. اب گورنمنٹ جو ہے اس کی اسمارٹ مینجمنٹ کے ساتھ اس کے جو لائبلٹیز ہیں اس کے ڈیٹس جو ہیں اس نے گورنمنٹ اس کو اپنے اوپر ذمہ داری لے لی اور باقی جو اس کی ورکنگ جو ہے آپریشنل اکاؤنٹس اس کو سامنے کر دیے. آپریشنل اکاؤنٹس کو سامنے آنے سے چیز کلیئرٹی ہو گئی کہ اٹس ناٹ اے بیڈ ڈیل ٹو بائی.
تو یہ وہ اسٹیپس ہیں جس کی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ جب یہ پروسیس جو پہلے رک گیا تھا تھوڑا سا، پھر وہ ریسٹارٹ ہوا تھا پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن کا، اس سے پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن کو ایک اچھا بوسٹ ملے گا، اور اس کے اندر انویسٹرز جو ہیں اپنا انٹرسٹ شو کریں گے. ان کو یہ چیز کلیئرٹی کے ساتھ نظر آ رہی ہے کہ یہ ایک پروفٹ میکنگ اینٹی ہے، اس سے پروفٹ کمایا جا سکتا ہے، اس کے اندر انویسٹ کیا جا سکتا ہے. تو یہ وہ اسٹیپ ہے جو گورنمنٹ نے لیا ہے، اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے. رائٹ. اچھا جواز صاحب، میں آپ سے تھوڑے سے انڈیکیٹرز کے حوالے سے پوچھنا چاہتی ہوں. چاہے ہم ایل ایس بات کریں یا ایس ایم ایز کی گروتھ دکھائی دے رہی ہے، چاہے ہم انفلیشن کی بات کریں یا ہم بات کریں انٹرسٹ ریٹ، تو اس میں کمی دیکھی جا رہی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو انڈیکیٹرز ہیں جو اسٹیبلٹی کی طرف پاکستان کو لے کے جا رہے ہیں، یہ کتنا زیادہ ہمارے لیے اہمیت رکھتے ہیں؟ اور دوسرا یہ کہ جب پوری دنیا یہ دیکھ رہی ہے کہ واقعی پاکستان میں ایک بڑی سرپرائزنگ سی ایک اسٹیبلٹی دیکھی جا رہی ہے، جو کہ 3 سال پہلے کہاں ڈیفالٹ کے خطرات اور 3 سال بعد کہاں اسٹیبلٹی اتنی زیادہ کہ جو فورن انویسٹرز ہیں وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کی اپرچونٹیز کو دیکھ رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ ٹرسٹ بہت زیادہ آ رہا ہے. جی دیکھیں، اس کے اندر ہم جب ماضی کی بات دیکھیں تھوڑی سی، تو لوگ یہ کہتے تھے کہ پاکستان میں نمبرز کو فرض کیا جاتا ہے، فگرز کو فرض کیا جاتا ہے. لیکن یہ 3 سال کے دورے حکومت میں اگر ہم دیکھیں، کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کے اوپر کویشچن کرے کہ فرض کیا. ہر چیز اوپن اینڈ ٹرانسپیرنٹ رکھی ہے گورنمنٹ نے. اس اوپن اور ٹرانسپیرنسی کی پالیسی کا رزلٹ یہ نکلا ہے کہ آج آپ کے جو جتنے بھی سٹیپس تھے، مشکل سٹیپس تھے، گورنمنٹ نے کنسسٹنٹ پالیسیز کے ساتھ اس کو کنٹینیو رکھا. اور اس میں نتیجہ یہ دیکھا کہ اگر آپ یہ دیکھیں پچھلے 10 ماہ کے درمیان 11 ماہ کے درمیان آپ کا جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ 12% نیچے آ چکا ہے. اور یہ پرائم منسٹر صاحب اندیا دے چکے ہوئے ہیں پہلے بھی کہ اس کو سنگل ڈیجٹ میں لے کے آنا ہے. تو یہ آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں سنگل ڈیجٹ میں آئے گا. جتنا مارک اپ ڈاؤن ہوا ہے اتنا پرائیویٹ سیکٹر نے اس کو ویلکم کیا ہے، کیونکہ اس کو اپرچونٹی مل رہی ہے، اس کو ایکسیس ٹو فائنانس مل رہا ہے، اس کو سستا فائنانس ملے گا، تو اس سے اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ ہوگی. دوسری طرف گورنمنٹ نے کنٹینیوسلی انفلیشن جو ہے اس کو کنٹرول کیا اور انفلیشن کو سٹیبل کیا. یہ دو ایسے فیکٹرز ہیں کسی بھی انویسٹر کے لیے، وہ لوکل انویسٹر ہو، فورن انویسٹر ہو، اس کے لیے یہ دو فیکٹرز بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں. اور کنٹینیوٹی اور کنسسٹنسی آف دی پالیسیز میٹر کر رہی ہوتی ہے. تو یہ گورنمنٹ جو ہے اس نے اپنی کنٹینیوٹی اور کنسسٹنسی آف دی پالیسی شو کی ہے بائی ڈوئنگ، ناٹ بائی سیئنگ. اس کے تمام جو ایکٹ ہیں وہ بائی ڈوئنگ ہیں گورنمنٹ کے. تھینک یو سو مچ، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے، لاہور اسٹوڈیو سے جوائن کیا، آپ کا بہت بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ابھی چلتے ہیں بریک کی جانب، ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. آپ کو بتائیں گے کہ آئندہ بجٹ سابق قبائلی علاقے کو دی گئی جو ٹیکس چھوٹ ہے وہ اس کے خاتمے کا امکان دیکھا جا رہا ہے. یعنی کہ یہ تقریباً 45 ارب روپے کی ہے، 45 بلین روپیز کی. اس کے خاتمے کا امکان اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ فسکل ہمارے ساتھ جو ٹیکس کلیکشن ہوتی ہے اس کے اندر ایک ڈیفیسٹ دیکھا جاتا ہے. اس بار بھی ہم دیکھ رہے ہیں کچھ نہ کچھ لوپ ہول ہے ہمارے پاس. تو اس کو کیسے فکس کیا جائے گا، اس بار گورنمنٹ نے وہ میجر، وہ انیشیٹوز لینے ہیں. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ اگین جو ہے وہ ایک شرط رکھی جا رہی ہے، اور اس کنڈیشنالٹی سے یہ ہوگا کہ جتنے بھی پورے ملک کے اندر، خالی ہم قبائلی علاقے نہیں بلکہ ہم پورے ملک کی بات کر رہے ہیں کہ یہاں پہ نان فائلرز کا جو ایک امپیکٹ ہے، یا پھر جو ٹیکس نہیں دیتے، ٹیکس چراتے ہیں، ان کے حوالے سے اس بار ایک کمپلیٹ ٹیکس کے حوالے سے ریفارمز اور ایک کنڈیشنالٹیز دی جائیں گی، جس کی وجہ سے ٹیکس کلیکشن کا نظام بہت بہتر ہو جائے گا. آج اس کے حوالے سے بات کریں گے. حکومت کا بجٹ میں درآمدی ٹیکسز میں کمی کا فیصلہ ہے، یعنی کہ امپورٹ ٹیکسز میں کمی کی جا رہی ہے. اور یہ آف کورس اس لیے بھی ضروری ہے کہ آلریڈی گورنمنٹ از سیٹ ٹو کٹ دی امپورٹ ٹیکس، کیونکہ یہاں پر جو امپورٹرز حضرات ہیں ان کو بھی تھوڑا بینیفٹ ملنا چاہیے، کیونکہ وہ را مٹیریل جو ہے وہ امپورٹ کر رہے ہوتے ہیں اور اس سے پھر وہ ایک فنش گڈ بنا کے بعد میں ایکسپورٹ کرتے ہیں. تو یہ ہمارے لیے ضروری ہے. آج اس میں بھی ہم ڈسکشن کریں گے. اور سرکاری خریداری میں کرپشن کے خلاف جو ہے بڑی سخت کارروائی کے لیے نیب اور مسابقتی کمیشن کے درمیان معاہدہ ہوا ہے. تو دیر از
नो करप्शन एनी मोर, और अब यहाँ पर सिर्फ ट्रांसपेरेंसी होगी। आज हम ये भी डिस्कस करेंगे। और एक और आपको चीज़ बताना ज़रूरी है, पेट्रोलियम प्राइसेस के हवाले से मंजूरी दे दी गई है, तो उसमें कुछ चेंजेस आएंगे, अपवर्ड या डाउनवर्ड, वो कल पता चलेगा। लेकिन हमारे पास ये जो है वो न्यूज़ है जो आपको देनी ज़रूरी है। MSCI के हवाले से भी न्यूज़ है। मार्केट के अंदर कुछ MSCI ने कुछ स्मॉल कैप और कुछ लार्ज कैप के अंदर ऐड ऑन और सब्ट्रैक्ट ऑन किए हैं, यानी कि MSCI के हवाले से जो न्यूज़ है उसी की वजह से स्टॉक मार्केट में बूम दिखाई दे रहा है। कल का लास्ट ट्रेडिंग सेशन है, हम देखेंगे कि ये पॉजिटिविटी प्रिवेल रहे। हमारे पास यहाँ पे गेस्ट मौजूद हैं, उनको खुशामदीद कहेंगे। आप टैक्स एक्सपर्ट हैं, फराज फजल शेख साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आप प्रेसिडेंट हैं इस्लामाबाद एंड रावलपिंडी टैक्स बार एसोसिएशन के, उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। वेरी वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम। फराज साहब, सबसे पहले ये बताइए कि बजट आ रहा है और टैक्स कलेक्शन के निज़ाम को रिफॉर्म्स के साथ उसमें कुछ ऐड ऑन, कुछ सब्ट्रैक्ट, पास्ट जो हमारी मिस्टेक्स थी या कह लें कि पास्ट जो पॉलिसीज़ कामयाब नहीं हुई उसको सब्ट्रैक्ट करके कुछ ऐसी चीज़ें डाली जा रही हैं जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि यकीनी बनाया जाएगा टैक्स कलेक्शन के निज़ाम को। इसके हवाले से क्या कहेंगे? और ये कॉन्फिडेंस जो बजट के ऊपर है, इकॉनमी के ऊपर है, ईद से पहले आ रहा है, वो इसको कैसे देख रहे हैं आप? जी, थैंक यू वेरी मच मिस नताशा। बजट एक्सपेक्टेड है इन टू वीक्स में, और हमारी पिछले 2 साल में हमने दोनों बड़े अच्छे कामयाब बजट दिए, और मैं ये उम्मीद रखता हूँ कि इस दफ़ा हम इससे भी अच्छा बजट देने की तैयारी में हैं। अच्छा, जो चीज़ें जिसमें हमने देखा ग्रे एरियाज़ हमारे रह गए टैक्स कलेक्शन पे, वो कुछ ऐसे एरियाज़ थे जिनमें जब हम टैक्स कलेक्शन में हमने मूव किया तो हमें इतने अच्छी राय नहीं मिली। जैसे हमने ये देखा कि प्रॉपर्टी टैक्स की सेल और परचेज़ पे विद होल्डिंग जब लगा तो उसमें प्रॉपर्टी की सेल परचेज़ में कमी आ गई, तो जो टैक्स बढ़ा था उससे रेवेन्यू बढ़ने की बजाय कम हो गया। तो इसके ऊपर गवर्नमेंट इस दफ़ा सोच रही है कि हम टैक्स को कम करें, विद होल्डिंग को प्रॉपर्टी की सेल पे और परचेज़ पे, दोनों साइड पे। फिर एक चीज़ और टैक्स लगा था, फेडरल एक्साइज ड्यूटी लग गई थी, जो फर्स्ट सेल है 5%, इसके ऊपर बात हो रही है कि शायद इसको ख़त्म कर दिया जाए। इसके साथ साथ कुछ 7E और प्रॉपर्टी टैक्स के ऊपर जो 7F आया था कंस्ट्रक्शन के ऊपर, इसके ऊपर भी बात चल रही है, और मुझे उम्मीद है कि बहुत अच्छी एक खुश आइंद तब्दीली इस बार खुशखबरी होगी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए। जी देखिए, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के साथ तकरीबन कोई 18 से ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ जुड़ी होती हैं, और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री और प्रॉपर्टी इंडस्ट्री को हिट करने का मतलब ये है कि एक अक्रॉस द बोर्ड हम चले जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ डिस्टर्ब होती हैं। मुझे उम्मीद ये है कि हम बाकी ममालिक की फहरिस्त को देखते हुए कि वहाँ जो टैक्स रेट है एवरेजली वो 1 से 1.5% है, तो हम उसी में रहें तो बेहतर रहेगा। और जितना टैक्स को अगर हम कम करते हैं तो उतनी ट्रांजैक्शन ज़्यादा हो जाती हैं, तो ट्रांजैक्शन ज़्यादा होने से हमारा रेवेन्यू बढ़ जाता है कम होने की बजाय। राइट। अच्छा, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का आपने जिक्र किया, तो आई थिंक 72 अलाइड इंडस्ट्रीज़ भी हैं इसके साथ, तो देयर इज़ मच मोर। और यहाँ पर अगर पाकिस्तान में उनको टैक्स के हवाले से लीनियंसी दी जाती है तो वो फिर थोड़ा मिडिल ईस्ट की तरफ जाने का जो एक इम्कानात है वो भी ख़त्म हो जाते हैं, उनको अपने मुल्क के अंदर सबसे ज़्यादा पोटेंशियल नज़र आता है। जी, ये 2 साल में ये ख़ास तौर पे देखा गया, और पास्ट में भी ये हमारी एक बहुत ज़्यादा ऑब्ज़र्व किया गया कि जब हम प्रॉपर्टी के ऊपर ख़ास तौर पे हमारी डायरेक्ट जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो 18 हैं, और इसके साथ जो एलीड इंडस्ट्री जैसा आपने बताया ये अराउंड 72 हैं। तो होता क्या है कि लोग ज़्यादा पसंद करते हैं कि हम इजी गो में जाएं, और इजी गो में फिर आपका दुबई है, UAE है, शारजा, इन ममालिक में लोग ज़्यादा मूव करते हैं। टैक्स रेट कम है, टैक्स रेट कम है, देयर इज़ नो इनकम टैक्स, ओनली सेल टैक्स है। अच्छा, फिर वहाँ पर इस कदर सख्ती नहीं है इन ममालिक में टैक्स के हवाले से। लेकिन सब अब चाहते हैं, जो एक पेट्रियाटिज्म है उस पर तो कहते हैं कि अपने मुल्क में ही रहना चाहिए, और यहीं पे अगर तमाम चीज़ें मिल जाएं तो ये विन विन सिचुएशन है। जी, पेट्रियाटिज्म के ऊपर तो आजकल हम लोग माशाल्लाह काफ़ी हमारे जो जज्बात हैं वो काफ़ी अच्छे हुए हैं, और मैं समझता हूँ इस प्रोग्राम के हवाले से मैं कौम को और अपनी मसला अफवाज को मुबारकबाद देता हूँ। लेकिन मैं इस चीज़ में बताऊँ कि हमें आगे मूव करना है। जहाँ तक बात आ गई टैक्सेस की, मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि टैक्स को रिड्यूस करने से जो लोग बैंक्स में पैसे रख के बैठे हुए हैं, जो लोग बाहर लेके जा रहे हैं, ये फिर पाकिस्तान में सर्कुलेट करेगा, और सर्कुलेशन करने से जो हमारी अनएम्प्लॉयमेंट है उसको बहुत अच्छा फ़ायदा हो जाता है। अच्छा, मुझे एक चीज़ बताएं फराज साहब, वो ये कि आपने कैपिटल
गेन टैक्स का जिक्र किया, जी। इसमें कमी का इम्कान है और मार्केट में क्या इसका इम्पैक्ट भी आएगा कि ऑफ कोर्स जब कैपिटल गेन टैक्स कम होगा तो ये तो ऑटोमेटिकली चीज़ें जो है वो बेटरमेंट की तरफ आएंगी? जी, कैपिटल गेन टैक्स जो है ये बेसिकली आपकी उस सेल परचेज पे है जो आप प्रॉपर्टी लेते हैं और बेचते हैं। अच्छा, अब जो इसमें अगर हम टैक्स उठा कर देखें तो ये हम नॉर्मल रेट में ले गए, जबकि पहले ये था कि ये इसके ऊपर 5 और 10 एक स्लैब रेट्स अलग सेपरेट थे। अच्छा, आई बिलीव कि अगर हम उसको उन्हीं स्लैब रेट्स में लेके जाएं तो ज़्यादा बेहतर है, इसलिए कि वो इजी टू पे है और विद होल्डिंग होने की मौजूदगी में हमें वो पे करना ज़्यादा भार नहीं महसूस हो रहा होता। तो लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि हमारा जो टैक्स पेयर है वो डिमांड करता है कि इजी टू पे। तो इजी टू पे में हमें इसको सेपरेट स्लैब्स में और इसी तनाजुर में जो पिछले कई साल से चल रहा था उसमें रखेंगे तो बेहतर रहेगा, हमारी इकोनॉमी के लिए भी बेहतर रहेगा। अच्छा, और इनकम टैक्स के हवाले से आप क्या समझते हैं, क्योंकि आईएमएफ कह रहा है कि 10% आप सैलरीड क्लास पे जो है वो कमी कर दें। अब अगर कमी करते हैं तो टैक्स कलेक्शन कैसे होगी? इनकम टैक्स के हवाले से बात करें तो ऑफ कोर्स जो बिजनेसेस हैं उसके हवाले से क्या न्यूज़ है आपके पास? देखिए, जो सैलरी क्लास है ना, इसका पिछले साल टैक्स काफ़ी ज़्यादा लग गया था जी। मैं ये बिलीव करता हूँ कि थोड़ा इरेशनल लग रहा था। तो इस दफ़ा इरेशनल तो आप लोगों को बहुत सारे सेक्टर्स पे लग रहा था और तहफ़्फ़ुज़ात तो तमाम जो सेक्टर्स हैं उनके आ रहे थे। देखिए, एज ए प्रेसिडेंट ऑफ रावलपिंडी इस्लामाबाद टैक्स बार मैं हमेशा टैक्स पेयर की आवाज़ बनने की कोशिश करता हूँ और आवाम की आवाज़ ये है कि टैक्स जितना कम हो उतना अच्छा लेकिन है। आपको फाइनेंस मिनिस्टर साहब की पोस्ट बजट स्पीच याद होगी जी बिल्कुल, उन्होंने मुझे कहा याद था कि थोड़ा सा नॉन फाइलर की कैटेगरी को ख़त्म करेंगे और नेक्स्ट बजट में आपकी तमाम रिजर्वेशंस दूर हो जाएंगी। देखें, ये एक बड़ा हार्ट टचिंग सा आपका क्वेश्चन है। देखिए, इस वक्त जितनी भी हमारे ऊपर पाबंदियां हैं वो टैक्स पेयर्स के ऊपर हैं। जैसे मैं बात करूं, हमने विद होल्डिंग भी करनी है, हमने सेल टैक्स रिटर्न भी 12 देनी है, हमने इनकम टैक्स रिटर्न भी देनी है, फाइनेंशियल्स भी देनी है, ऑडिट हैं, रेट्स हैं, फिर हमारी रिकवरीज हैं, फिर हमारी बैंक अटैचमेंट्स हैं। अच्छा, ये कहा जा रहा है कि जो बिजनेसेस हैं उनको थोड़ा सा फ्लरिश करने के लिए जो सुपर टैक्स का एक इम्पैक्ट है बस उतना ही रखा जाए, उससे ज़्यादा ना बढ़ाया जाए इस बार। सुपर टैक्स के ऊपर तो आईएमएफ नहीं चाह रहा कि इसको कम किया जाए। मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि अगर हम नॉन फाइलर्स के ऊपर थोड़ा सा काम ज़्यादा करें तो उसमें हमारे पास पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। देखिए, 4% हम लोग इस वक्त टैक्स पेयर्स हैं और 96-95% टैक्स पेयर्स अभी मतवक्का हो सकते हैं अगर हम इनको थोड़ा इंसेंटिवाइज करें अपने टैक्स पेयर्स को। इस वक्त जो हमारा सारा वेट होता है, सारी तवज्जो हो जाती है वो इन पे हो जाती है जो कि ऑलरेडी टैक्स पेयर है। अच्छा, इससे क्या होता है कि ये टैक्स पेयर हमारा ये मुतनफ़र होता है इस सिस्टम से जी। और आप ये देखिए कि बाहर जाने की जो शरह है वो टैक्स पेयर्स की ज़्यादा है। अगर हम इसको थोड़ा सा सिस्टम को यूँ चेंज करें कि हम इसको नॉन टैक्स पेयर्स के ऊपर तवज्जो ज़्यादा दें तो बहुत जल्दी हमारा इकॉनमी की ग्रोथ ज़्यादा है। जैसे मैं समझता हूँ सेल टैक्स की फ़िगर को सिंगल डिजिट पे लाए बजाय इससे कि 17 से 18% किया हमने 2 साल पहले। अच्छा, इससे क्या होगा कि हम बहुत लोग टैक्स में आएंगे, टैक्स नेट में आएंगे। जी टैक्स नेट में आएंगे। अच्छा, जो नॉन फाइलर है ना, इस वक्त जिस तरह हमने मुख्तलिफ जगहों पर रेट्स को डिफ्रेंशिएट किया हुआ है, देखें इससे इस कदर फ़र्क इसलिए नहीं पड़ रहा कि वो इस टैक्स नेट में आने से घबरा रहे हैं और वो घबराहट उनको उन लोगों को देख के हो रही है। कहा ये जा रहा है कि इस बार जो सैलरीड क्लास है वो इतना आसान उनका एक फॉर्म कर दिया जाएगा कि वो खुद से अपना टैक्स भी फाइल कर सकेंगे। और दूसरा, ये इंपोर्टर्स के लिए भी गुड न्यूज़ होगी कि उनके लिए टैक्सेस में कमी की जा रही है। बहुत सारी न्यूज़ हैं जो हमारे पास हैं मार्केट में। अब वो क्या लग रहा है कि रॉ मटेरियल जो कि इंपोर्ट करते हैं फिर इसको सपोर्ट करने के लिए एक्सपोर्टर्स को ये इनिशिएटिव दिया जा रहा है। देखें, 2 बातें इसमें। पहली बात, जिस तरह आपने बताया कि इंसेंटिव टैक्स में कमी की जा रही है इंपोर्ट्स में। देखें, दुनिया भर में जो ट्रेंड है इस वक्त वो कस्टम ड्यूटीज़ एंड टैरिफ्स बढ़ाने की है। जैसे अमेरिका को आपने भी देखा, पॉज भी तो कर दिया। हाँ, अच्छा, देखें होता ये है कि महंगाई में कमी आती है लेकिन पॉजिटिव इम्पैक्ट के साथ साथ इसका ये होता है कि हमारी लोकल जो इंडस्ट्री है वो बूस्ट नहीं पकड़ रही। तो देखें, अमेरिका ने अगर इतनी बड़ा स्टेप्स लिए हैं तो दैट इज़ द रीज़न बिहाइंड के वो चाह रहे हैं कि हमारी लोकल इंडस्ट्री को बूस्ट मिले। तो मैं ये समझूंगा कि और इंपोर्ट पे सबसे इजी कलेक्शन है टैक्स की, तो लिहाजा उस पे कलेक्शन को कम करने की बजाय आप जो लोकल इंडस्ट्री है उसको सपोर्ट करें बजाय इससे कि आप इंपोर्ट पे वो टैक्सेस को कम करें।
सेकेंडली हमारे पास जो नॉन फाइलर है ना, आपके क्वेश्चन का एक पार्ट था कि उसको हम कैसे ले सकते हैं। देखिए जिस तरह बैंक्स में रेट है उनको डिफ्रेंशिएट ज़्यादा करें, प्रॉपर्टी में करें, और इसके साथ साथ आपने अपने टैक्स पेयर को पहचानना है, अपने टैक्स पेयर की प्रॉब्लम को समझना है, आपने अपने टैक्स पेयर को इंसेंटिवाइज इस तरह करना है कि वो इजी हो। इस अभी तो ये सूरत हाल है, वो सारा साल इन्हीं कामों में लगा हुआ है कि अभी ऑडिट्स हो रहे हैं, अभी हम फाइनेंशियल्स बना रहे हैं, अभी हमारी रिकवरीज हो रही हैं, अभी हम अपील्स करें, इन चीज़ों से उसको निकालें। और मैं आपको बताऊं थोड़ा दुनिया रिलैक्स करें और टैक्सेस वो के और, हवाले और वो से। बड़ा इजी है। देखें दुनिया भर में जो आउट ऑफ द रिटर्न कलेक्शन है थ्रू ऑडिट्स, दैट इज़ अराउंड 2 to 3%, और पाकिस्तान में ये 2% टोटली है। मतलब आपने किस कदर एक बड़ा सिस्टम बनाया हुआ है, आप टैक्स कलेक्शन के लिए आप ऑडिट रेट्स कर रहे हैं, और ये सब कुछ करने के बाद आपको 2% मिल रहा है। इतना तो सिर्फ आप विद होल्डिंग में ऐड करके कर दें और आप ये सारा सिस्टम अपनी सर्विस बचाएं। कि इस बार जो आई एम श्योर कि पॉलिसी मेकर्स हैं उनको पता है, वो नज़र रखे हुए हैं कि कहाँ से टैक्स लेना है, कहाँ से कलेक्ट करना है, और कहाँ पे जो है वो थोड़ा सा इंडल्जमेंट शो करनी है। वेल थैंक यू सो मच फराज साहब हमारे साथ मौजूद रहे। वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। आपने वक्त दिया और तशरीफ लाए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज के दिन हमने डिटेल डिस्कशन की टैक्सेस के हवाले से, खासकर जो हमारे पास न्यूज़ थी, और जो कि एक बजट आ रहा है, बजट के हवाले से जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात थे या हमारे क्वेश्चंस थे वो भी हमने किए। दैट्स इट। इसी नोट पर प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे। इजाज़त दीजिए।